बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम तासु गोरे जमा चैनल इलियास बायोकेम डियर व्यूअर्स दे लेक्चर की बा मुंगा चिदे आगा बायोकेमिस्ट्री यूनिट नंबर 13 द दे सरबा द बायोकेमिस्ट्री इंट्रोडक्शन को ब्याबा इंट्रोडक्शन टू कार्बोहाइड्रेट्स को दमगा द केमिस्ट्री दिजे की सूरी लगा करेक्शन दे केमिस्ट्री क्लास 10th द हागे यूनिट नंबर 13 दे आगे की पहले हमगा इंट्रोडक्शन को द बायोकेमिस्ट्री एंड देन वी इंट्रोड्यूस कार्बोहाइड्रेट्स चिदे आगा सतवेलेशी और व्हाट इज द रूल ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स इंशाल्लाह आसान आसान डिस्कशन बड़ी मानिमगा को अच्छा पहला चिदे स्टार्ट करूं The bodies of living organism are made up of chemical elements. The living organism को body चिदा आगा दस chemical elements न चिगम दे आगा जोड़ा दा was आगा most common elements चिदी पर living organism के तासु कवाले आगा दमसर कार्बन दी हाइड्रोजन दे नाइट्रोजन दे ऑक्सीजन दे फास्फोरस दे एंड सल्फर दे कम कम दीजिए कार्बन हाइड्रोजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन फास्फोरस एंड सल्फर ठीक है उस केमिकल एनालिसिस कमगा द प्रोटोप्लाज्म उगुरु ठीक थे नो आगामंग द खींचियर द केमिकल द प्रोटोप्लाज्म छे द केमिकली दे कंपोज्ड दे प कंपाउंड्स मानी ठीक है उस्ताद को बोले कंपाउंड्स मंगा क्लास 9 की जिकम दे आगा स्टडी कड़ा खलक बिया व्हाट इज कंपाउंड कंपाउंड जिने द जोड़वी द सन द एलिमेंट्स ना ठीक है ची आगा बसवी आगा केमिकली कंबाइन शवी भी और दहागे कुम रेशो चिदा आगा फिक्स वी बाय मास इट इज नोन एज कंपाउंड ठीक है इट इज अ केमिकली कंबाइन शवी भी एंड द रेशो चिकम दा दे आगा फिक्स वी बाय मास ओके उस कंपाउंड तो किस्म दी ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड इनऑर्गेनिक कंपाउंड लग दी की परख तसूपी जनी ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड इनऑर्गेनिक कंपाउंड दा बकुम कंपाउंड भी और इनऑर्गेनिक कंपाउंड दा बकुम कंपाउंड चिदे अगबी ऑर्गेनिक कंपाउंड दा हा कंपाउंड भी ची अगब सभी अगब ड्राइव शी फ्रॉम द लिविंग सोर्सेस ना दागे सोर्सेस ची कुम दी दागे द ड्राइवेशन सोर्सेस मंगो गुरु अगब द लिविंग्स ना रागली भी तो द लिविंग में चिकम कंपाउंड राजी आगे ता ऑर्गेनिक कंपाउंड बॉयल इशू और इनऑर्गेनिक कंपाउंड दवा का कंपाउंड है इट इज derived फ्रॉम नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म या नॉन लिविंग सोर्सेस यानी दवा द लिविंग सोर्सेस ना लागली भी ऑर्गेनिक कंपाउंड और इनऑर्गेनिक कंपाउंड बा द नॉन लिविंग सोर्सेस ने चिकुम दे आगा मुक्त derived शिवी ठीक है अच्छा बस दिस कंपाउंड जे द प्रेजेंट थी somewhat डिफरेंट प्रोपोर्शन के पर डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स के ठीक था यानी प्रोपोर्शन हम दागे डिफरेंट थे organisms दागे डिफरेंट थी और टाइप्स दागे डिफरेंट थी द सेल्स was organic compounds they consist they pasavandi पर कार्बोहाइड्रेट पांदी प्रोटीन मांदी लिपिड्स बांदी pasavandi ठीक है नो अच्छा अपन न्यूक्लिक एसिड बांदी विटामिन्स बांदी कम कम चीज बांदी कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन लिपिड्स न्यूक्लिक एसिड एंड विटामिन्स was the molecule तो वेले जी बायोमोलिक्यूल ठीक है मॉलिक्यूल खुदा नहीं करना चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड दायो मॉलिक्यूल शो ऑक्सीजन O2 दायो मॉलिक्यूल शो नाइट्रोजन N2 दायो मॉलिक्यूल शो नाइट्रोजन मॉलिक्यूल लेकिन दा का मॉलिक्यूल चुंगा वेला न्यूक्लिक एसिड शो विटामिन शो लिपिड शो प्रोटीन शो और कार्बोहाइड्रेट शो देता वही बायोमोलिक्यूल्स was that bio what is biochemistry the biochemistry is the study of the organic compound and reaction that occur in the living organism ठीक है या जैसे मैंने शुरू द स्टडी ऑफ बायोमोलिक्यूल्स चुकुंदी द दी स्टडी तमगा बायोकेमिस्ट्री वेले शु और बायोमोलिक्यूल से बायोमोलिक्यूल खुदा नहीं करना प्रोटीन्स दी विटामिन्स दी न्यूक्लिक एसिड दी कार्बोहाइड्रेट्स दी फैट्स दी नो दी किबम से की किता सुको हो रही देखिम द रिएक्शंस की करना ये कार्बोहाइड्रेट्स की रिएक्शंस था सुबह इंशाल्लाह मख के मुंगा डिस्कशन को ओवरऑल डिटेल भराऊ बासु डिटेल बांधी बमुंगा दा वायु चे रिएक्शन बा इंशाल्लाह हम स्टडी को फर्दर पहाड़ी टॉपिक की ठीक है बस करे जाऊंगा केमिकल नॉलेज यूज को और टेक्निक्स यूज को बायोकेमिस्ट सके अंडरस्टैंड एंड सॉल्व द बायोलॉजिकल प्रॉब्लम
ٹھیک ہے په دې باندې هغه بایولوژیکل پرابلم چې کوم دی هغه سالو کوي بایوکیمستري چې دا هغه فوکس کوي په پروسس باندې کم چې په مالیکولر لیول باندې دی ٹھیک ہے لکه مالیکولر بایولوژي تاسو وګورئ دا یو فیلډ دی د بایولوژي هغه کې ډي ان اے آر ان اے وغیرہ سمه سټډي چې دا هغه راځي was the study of this unit دا یونټ کته سو مونږه سټډي کو they will enable you recognize the structure sources and importance of biological molecule inshallah د دې لیکچر په اند باندې با مونږه structure sources او importance the biological molecule is دغه inshallah I will guarantee you تاسو له ګارانټي تر کوم چې ان شاء الله دا به تاسو ته کاربوهایډریټ پروټینز د دې سره د فارمولې به ان شاء الله تاسو ته بالکل صحیح ټیک ټاک از د کومه ګارانټیډلی زه تاسو ته دا خبره کومه what is carbohydrate اوس راځو کاربوهایډریټ ته دا به فرست ټاپک دی کاربوهایډریټ چې دا امپورټنٹ کلاس دی د نیچرل اکرینګ ایلیمنٹ organic compound it is composed of glucose fructose sucrose starch کم چې په ډیفرنٹ فوډز ایټمز کې ان شاء الله اوس موږ ډیسکس کوو فردر په نیکسٹ لیکچر کې ګورئ جی اول کله چې فعلا ډیر نالج نه هغه څه دا و چې کاربوهایډریټ به هغه کمپاوند ته موږ وایو چې هغې کې کاربن به وي هایډروجن به وي این ورسره به اکسیجن وي ټیک ہے جی carbohydrate hydrogen and oxygen at the ratio of 1:2:1 and the formula CH2ON it is a formula دا غفله چې کوم نالج راغلی چې دته به carbohydrates ویل شو لیکن بیا چې کله molecular biology level لکه molecular level باندې study رااله او biochemistry in development خاص څه وشو نو بیا څه وشو جی بیا دا وشو چې کاربوهایډریټ دا خو هر شیز چې د هغې فارموله CH2O وي او په پای کې دا درې چې کوم دی کاربن هایډروجن اکسیجن وي او د هغې ریشو دا وي هغه کاربوهایډریټ نشي کېدلی نو بیا ډیفینیشن څه راغی چې وټ از کاربوهایډریټ پهلا څه به وي دا به وي چې they are hydrocarbons دا به جي hydrocarbons وي یعنی هایدروکاربن څه شی دی تاسو که خپل زوړ نالج ریکال کې تاسو په کیمستري 9 کې یو ټاپک ویلو organic chemistry what is organic chemistry the study of hydrocarbons تاسو ویل یعنی د هایدروجن او د کاربن ډیرایویټیوز نمبر 2 د بسوي اول پهلا وده هایدروکاربن وی بل وسوي they have OH ग्रुप देखिए वो OH ग्रुप भी और द OH ने अलावा ठीक है यानी कम से कम डबल बॉन्ड O भी डबल बॉन्ड O ने अलावा सुमरा OH चीज़ आगे तबा यानी कुम कार्बन ही चीज़ दासी कार्बन मंगवा आखलू नो यो साइड ची OH भी नुबल साइड तबा सभी हाइड्रोजन भी अलावा द अच्छा ना अलावा द डबल बॉन्ड O ना दे तबा OH हाइड्रोक्सल ग्रुप चीज़ अटैच हुई दे हैव एन हाइड्रोक्सल ग्रुप attached to every carbon except double bond O कम से कम double bond O भी और नंबर 3 खबर आता है कि बा aldehyde भी या वह ketone group भी they contain aldehyde या ketone group कार्बोहाइड्रेट बचाता हुआ चीज़ कि बा aldehyde भी या ketone group भी दा 3 पॉइंट्स चाह की भी ना आगा तबा कार्बोहाइड्रेट वेलिशन अच्छा बस दे दे कि नो डिस्कशन पे राशि So what is carbohydrate? These are organic compound संचोस मंगवेला چې دې کې به کاربن وي هایدروجن وي اکسیجن وي لکه دا پهلا چې کوم سټډي وکړه at the ratio of 1:2:1 ٹھیک ہے سم ټایم اټس کنټین نایټروجن کم چې چیټن گروپس دي یا سلفر کم چې کیراټین پروټینز دي ٹھیک ہے they have the general formula CnH2ON ٹھیک ہے अच्छा according to modern definition कम चोस modern definition दे वस्ती तस्ता मावेला कार्बोहाइड्रेट चे दा मैक्रो मॉलिक्यूल ले यानी हाइड्रोक्साइड दे ठीक है हाइड्रोकार्बन दे मैक्रो मॉलिक्यूल ले ठीक है पते कि बा एल्डिहाइड या कीटोन ग्रुप्स वी और दे सब्सटेंस दे आगा हाइड्रोक्सी यानी OH कुम दे आगा बा अटैच हुई चाहता लका कार्बन ता और OH ता ठीक है और ये खबा H कुम दे अटैच हुई अलावा दा डबल बॉन्ड होना और देखिए बा फंक्शनल ग्रुप सभी ठीक है नो देखिए बा सभी OH हाइड्रोक्सी
ان الډیهاید कार्बोहाइड्रेट्स چې دی وسه سبوي یعنی په دې کې به الډیهاید کیټون چې کوم دی دا به پکې فنکشنل ګروپ وي ټیک ہے कार्बोहाइड्रेट چې دی ته یوزولي سیکراید وي سیکراید چې دا د لیټین ورډ سیکرم نه چې کوم دی هغه ډیرایو شوی دی اټ مینز شوګر ټیک ہے بیکاز اف د ټیسټ ځکه چې د دې دا ټیسټ کته سو ګوره سویټ دی اټ از ناون ایز شوګر وزلک تاسو ته سو کم لګ دا خبره کلیر کم تاسو ته زدا دو سټرکچرز چې کوم دی هغه ډرا کوم ٹھیک ہے دا دو سټرکچرز هغه ما ډرا کړل دغه بوس تاسو ته فرق چې کوم دی هغه بالکل واضح شي صحیح ده تاسو ته د دې بیا اندازه چې کوم دا هغه به وشي الډیهاید او کیټون چې کوم سټرکچر دی هغه کې بتا ست بیا کلیرنس چې کوم دی هغه ډیفرنس داغه پته چې کوم دی هغه ولګي ٹھیک ہے جسه سپوز دا ما د سټرکچرز چې دی هغه سکړل هغه ډرا کړل ٹھیک ہے اچھا स्ट्रक्चर नंबर 1 कार्बन تعداد کته سو ګورئ 1 2 3 स्ट्रक्चर नंबर 2 کې 1 2 3 درې کاربن دلتم دي درې کاربن دلتم دي تاسو ته مې چې هغه کې بسوي اولنې خبره بدای چې دا هایدروکاربن وي دیمه خبره بدای چې دی کې به او ایچ ګروپ چې کوم دی هایدروکسی ګروپ چې کوم دی اٹیچ وي هر یو کاربن ته علاوه د چانه علاوه د ډبل بانډ او نه تاسو ګورئ ډبل بانډ او چې کوم دی هغه ته او ایچ हाइड्रोक्सी ग्रुप नशते दे बाकी जो समझ कार्बन दे आगे तो अटैच थी कागज दा स्ट्रक्चर दे और कागज दा स्ट्रक्चर दे भले खबर हम दाऊँ कि आगे के वसवी एल्डिहाइड बवी या बा कीटोन ग्रुप हुई नो सियात सादे कले सी डबल बॉन्ड ओ दा टर्मिनल तरागे यानी फर्स्ट कार्बन तरागे ता तसुगर दे फर्स्ट कार्बन दे नो डेट स्ट्रक्चर इज नाउन एज एल्डिहाइड ग्रुप दे दा एल्डिहाइड ग्रुप वेले शी और चिकला सी डबल बॉन्ड ओ फर्स्ट कार्बन द नो कार्बन नंबर 2 तो no it means the functional group is known as ketone group دا functional group په ketone group چې دی هغه به وي ان شاء الله پر روان لیکچر کې به موږ سکو د کاربوهایډریټ کلاسیفیکیشن وکاو نو په هغه کې به بیا تاسو ته بالکل کلیر واضح ز چې کوم دی دا الډیهاید او کیټون منورم واضح کم او دا غي سټرکچر کم چې اوس ما وستو نو دا چې ان شاء الله موږ د ټرایسیکراید نه شروع کوو ٹھیک ہے د هگزوجس پورې دا ان شاء الله موږ زکو بیا د رینګ فارم د دم چین فارم وایو هغه د رینګ فارم چې کوم دی هغه وای دا دوانه به چې کوم دی موږ زکو ان شاء الله بیا ملایو په نیکسټ لیکچر کې السلام علیکم